बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, दिलों से जो लोग ताल्लुक़ रखते हैं उनका हाकिम सितारा ज़ोहल है। इसमें आज़म उनका बताता चलूँ, उनका इसमें आज़म या रफ़ी हो या समी हो या कादिर हो या कदीर हो या करीमो है। इसका ये विर्द रखें। तमाम जायचे में जो बुज़दिलों वाले हैं ये लकी पर्सनों में शुमार होंगे। इनके जायचे में सबसे पहली तब्दीली 26 मई 2025 को आएगी, जब ज़ोहल इनके फाइनेंस के खाने से निकल के इनके तीसरे खाने में आ जाएगा और नेपच्यून ऑलरेडी यहाँ पे आया बैठा है। प्लूटो इनके जायचे के पहले खाने में आ चुका है, जो पहले इनके जायचे के 12वें खाने में रहा। और सबसे अहम बात यह है कि जिस चीज़ ने इनको आप समझिए जकड़ा हुआ था, तमाम चीज़ें इनकी मुश्किलात में थीं, रोज़गार में थीं, रोज़गार में रुकावटें थीं, चीज़ों में अल्तवा आ रहा था। उसकी वजह ये थी कि कई सालों से इनके जायचे में जो यूरनस है वो चौथे खाने में बैठा हुआ था और यहाँ ये हबूत में था और इंतहाई नहस असरात दे रहा था। गो कि इनके लिए पॉजिटिव बात ये थी कि हर महीने यहाँ पे चाँद आता, मुश्किलात ख़त्म होती। अब जायचे में जो यूरनस है वो जुलाई में यहाँ से रुखसत हो जाएगा वो शौर से और जोज़ा में चला जाएगा। तो आप ये समझिए कि खुशकिस्मती का जो दरवाज़ा है वो इनके लिए खुल रहा है, जिसमें पहला दिन जो है 26 मई 2025 है। उसके बाद जुलाई में जब ये इनके जायचे में यूरनस 5वें में आ जाएगा और यहाँ पे आके ये ज़ोहरा के साथ किरान करेगा आने वाले साल में, ये बहुत अहमियत का हामिल होगा। ये बहुत बड़े सितारे हैं। इनके पहले खाने में बैठा हुआ जो यूरनस है वो पहले खाने में बैठा हुआ प्लूटो इनके 5वें खाने में बैठे हुए यूरनस को अब ताकतवर तरीन नज़र देगा। ये जो नज़र है दोस्तों, इसके साथ कई साल आएंगे। आप ये समझिए कि जैसे एक बंदा था, उसने एक पहाड़ ख़रीदा, उसमें वो खुदाई करता रहा, अब उसमें से हीरे जवाहरात या समझिए क्या उसे कहते हैं कि मादनियात निकलने का वक्त आ गया है। ये जो जायचा है ये इनका बहुत अहमियत का हामिल है। तमाम जो बुरूज हैं उनमें दिलों वाले बड़े लकी साबित होंगे। इन बेचारों ने जो गुज़श्ता 2.5 साल गुजारे वो फाइनेंशली शदीद मुश्किलात का वक्त गुजारा, लेकिन इनकी जो रुपए पैसे का हाकिम सितारा मुश्तरी है वो इस साल 10 जून 2025 से बादशाह के मुकाम पे दाखिल हो जाएगा। वो तमाम लोग जो ये चाहते हैं कि मुश्तरी की सादत हमेशा इनके पास रहे, वो अपना नाम बमा वालदा भेजें और हम उनको उनकी लोहे मुश्तरी बना देंगे जो वो अपने पास रखें और उसका इसमें आज़म पढ़ते रहें। तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इंशाअल्लाह बेहतरी होगी। करना मालिक नहीं है, तो उस लोह की बरकत से इनके रुपए पैसे में अब कभी रुकावट नहीं आएगी और इंशाअल्लाह बेहतरी देखेंगे। बुज़दिलों वालों के जायचे में जो सबसे अहम बात यह है कि इनके जो आइडियाज़ हैं, इन्होंने जो आज तक सीखा, इन्होंने जो आज तक समझा, जो सोचा, अब गैबी मदद आती जाएगी, क्योंकि जायचे में प्लूटो अपनी तमाम तर ताकत नेपच्यून उसमें अपनी तमाम तर ताकत आने वाले वक्त में यूरनस को देगा। तो आप ऐसे समझिए कि जैसे एक बंदे ने पहले एक जगह ली, उसने वहाँ पे नक्शा बनाया, अब नक्शा बना के उसने उसकी बुनियादें रखनी शुरू की। तो नेपच्यून ने जब अपना बुर्ज चेंज किया 31 मार्च 2025 को, उसके बाद अगला सितारा जो इनके जायचे में पॉजिटिव हुआ 26 मई 2025 को, ज़ोहल जो है वो अपना बुर्ज छोड़ के अपना इनके दूसरे खाने से इनके जायचे के तीसरे खाने में आ गया। तीसरे खाने में यहाँ पे जो ज़ोहल आएगा, इसकी पॉजिटिव तरीन कम्युनिकेशन इनके जायचे के मुताबिक प्लूटो के साथ होगी। दूसरी इनकी पॉजिटिव कम्युनिकेशन जो है यूरनस के साथ होगी। लिहाजा वो बंदे ने जिसने प्लाट लिया था, जिसने नक्शा बनाया था, बुनियादें बनाई थी, अब आहिस्ता आहिस्ता उस पर बिल्डिंग बनना शुरू हो जाएगी। कई मंजिला बिल्डिंग होगी और उसका हर कमरा जो है वो किराए पे देगा, जिससे उसकी आने वाली नस्लें भी संवर जाएंगी।
میرا یہ مثال دے کے سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ بزدلوں والوں کے لیے بہت اچھا وقت آ رہا ہے، اور یہ جو کمیونیکیشن کا سلسلہ ہے اس میں ایک اور بڑا گولڈن ٹائم آنا ہے۔ اس گولڈن ٹائم میں مشتری ان کے ذائچے کے 7ویں خانے میں آئے گا۔ بزدلوں والوں کے لیے یہ وقت بہت اہمیت رکھتے ہیں۔ آپ یہ سمجھیے کہ قدرت ان پہ مہربان ہے، جہاں جاتے ہیں اب دروازے ان کے کھلنا شروع ہو جائیں گے، لوگ ان کو ویلکم کریں گے، اور کامیابی کی سمت میں جو ان کا ستارہ ہے وہ ان کو مدد کرے گا۔ ستارے تمام پازیٹیو ہوں گے، گو کہ ان کا ذاتی ستارہ زحل جو ہے وہ حبوط کے خانے میں ہوگا۔ یاد رکھیے، میں دوبارہ بتاتا چلوں کہ زحل جو ہے اس وقت ان لوگوں کے لیے بہت الارمنگ ہے جو زندگی میں کے پہلے 30 سالوں میں سے نیچے کی زندگی گزار رہے ہیں، کیونکہ زحل کا جو پہلا دورانیہ ہوتا ہے 27.5 سال تک اس کے اثرات آتے ہیں۔ اس کے بعد زحل کے اتنے نحس اثرات نہیں آتے جتنے ان پہلے عمر کے 30 سالوں میں آتے ہیں۔ اور یہاں یہ جو زحل ہے ان کے ذائچے کے ہوئے 30 خانے میں آئے گا، نیپچون ساتھ بیٹھا ہوگا، نیپچون کی پازیٹیو کمیونیکیشن پلوٹو کے ساتھ ہوگی، پلوٹو کی پازیٹیو کمیونیکیشن آنے والے وقت میں یورنس کے ساتھ بھی ہوگی، اور یہاں جو زحل ہے وہ آنے والے وقت میں مشتری کے ساتھ بھی پازیٹیو ہوگا۔ جنرلی ان کو بہت زیادہ بوسٹ اپ ملے گا، کامیابیاں انشاءاللہ ملیں گی، اور جو انہوں نے فنانشلی ٹربل دیکھی اس کا جو وقت ہے وہ ماضی کا حصہ ہو جائے گا۔ اب روپے پیسے میں یہ کامیاب ہوں گے۔ ان کے ذائچے میں الارمنگ بات یہ ہے کہ اپنے روزگار پہ جون اور جولائی میں بہت زیادہ فوکس رکھیں، کیونکہ مریخ ان کے ذائچے کے 10ویں خانے کا حاکم ہے۔ وہ برج شملہ میں جب جائے گا تو زم کے ساتھ کران کرے گا۔ یہ جو جون اور جولائی کا وقت ہے ان کو بہت محتاط رہنے کا ہے۔ ان کے روزگار کے اوپر دھبا لگ سکتا ہے۔ ان کی جو وراثت کا خانہ ہے وہ شدید کمزور ہے، لہٰذا ان کے ساتھ دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی ہے۔ ان کو بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے جون اور جولائی میں، لیکن جب مریخ یہاں سے رخصت ہو جائے گا، برج میزان میں چلا جائے گا، تو یہ نحس وقت سمجھیے ختم ہو جائے گا، بلکہ پازیٹیو وقت کی سمت میں باتیں آئیں گی، اور یورنس یہاں پہ بیٹھا ہوا مریخ کے ساتھ پازیٹیو کمیونیکیشن کرے گا، اور صورتحال آہستہ آہستہ ان کی فنانشلی بھی اور ان کی ذاتی بھی سب چیزیں بہتر ہونے کی سمت میں جائیں گی۔ بلکہ بہت سارے دلوں کے لوگ جن کو سٹامک میں معدے میں سمٹمز تھیں وہ اب بہتری کی سمت میں جائیں گے، کیونکہ مشتری جو ہی ان کے ذائچے کے 6 خانے میں جائے گا تو یہ بادشاہت کا اس کا مقام ہوگا، اور یہاں پہ جو چیزیں نیگیٹو تھیں وہ اب پازیٹیو شمار ہونا شروع ہو جائیں گی، اور یہ آنے والا وقت اس طرح ان کا بتدریج بہتری کی سمت میں آئے گا۔ اب دوست بہت سارے کمنٹس ڈیفینیٹلی کریں گے، جی آپ نے فلاں کا یہ بتایا، فلاں کا یہ بتایا۔ دیکھیں دوستو، ہر بندے کے ذائچہ پیدائش میں جو ستارے ہیں وہ مختلف ہوتے ہیں۔ بزدلوں جو ہے وہ زمین نے روزانہ بلا ناغہ آپ یہ سمجھیے کہ تقریباً 2 گھنٹے بزدلوں کے سامنے گزارنے ہوتے ہیں، اور یہ روزانہ ٹائم جو ستارے ہیں یہ چینج کرتے ہیں۔ اب جو لوگ بزدلوں کے وقت میں ماضی میں پیدا ہوئے ان کی صورتحال کچھ اور ہوگی، جو حال میں پیدا ہوں گے ان کی کچھ اور ہوگی۔ دنیا اسی کا نام ہے، اسی طرح چل رہی ہے۔ یہ جو زمین کی موومنٹ ہے اسی سے دنیا میں تبدیلیاں آتی ہیں، اور ذائچے میں یہ جو وقت ہے بزدلوں والوں کے لیے انتہائی گولڈن وقت شروع ہونے والا ہے۔ لیکن جو محتاط رہنے کا وقت ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، کن چیزوں سے محتاط رہیں وہ بھی بتا دیا ہے۔ تو آپ کے ذائچے میں آپ کو آگے بڑھنے کی سمت میں، کامیابی کی سمت میں ذائچہ آپ کا سٹرونگ ہے، انشاءاللہ آگے بڑھتے رہیں، اپنا اسم اعظم پڑھتے رہیں، انشاءاللہ تمام چیزوں میں بہتری آئے گی۔